इन फैमिली में से एक लड़की थी, तकरीबन उसकी उम्र 18-19 साल। वो हाजत के लिए वो थोड़ी सी ज़ाहिर बात है कि दूर चली गई वहाँ से। अब वो लड़की जिस वक्त फ़ारग होकर आई, उसने जाके देखा वो सब के सब जा चुके हैं। उसका जो बाप था, लड़की का बाप, उसको इतना सदमा हुआ कि वो बेहोश होकर गिर पड़ा। उसको मुलाज़मत भी दे दी गई, उसका हकमार भी अदा कर दिया गया, उसको गाड़ी भी ख़रीद के दे दी गई। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम, आज का जो किस्सा और वाक़या है, ये आज से कम बेश 28 साल पहले हफ़रुल बातन, ये सऊदी अरब के शमाल में बड़ा ख़ूबसूरत शहर है। छोटा है, बहुत बड़ा शहर नहीं है, और यहाँ से कुवैत का बॉर्डर को बहुत ज़्यादा दूर नहीं है। अज़ीज़ों, वहाँ की एक मुअज़्ज़ज़ फैमिली, मौसम बहार, बारिश हुई और उस इलाके में मुख्तलिफ़ मकामात पर सब्ज़ा, तो उन्होंने सैर व तफरीह का प्रोग्राम बनाया। ये जो हफ़रुल बातन है ना, इससे थोड़ा सा आगे चलें, आरार का शहर है, उसके बाद रफ़ा का शहर है, कि इसके दरमियान में एक छोटी सी बस्ती है जिसका नाम सहन है। तो बड़ा इलाका खूबसूरत। लो जी, उसकी उन्होंने बड़ी बातें सुन रखी थी। उन्होंने कहा चलो वहाँ पर चलते हैं। 2 गाड़ियाँ उन्होंने ली। एक गाड़ी जो थी जिम्स थी बड़ी, और एक उनके पास डाटसन थी। इनको कहते हैं गम्मारतान। यानी लो जी, ये फैमिली जो है, ये सैर व तफरीह करने के लिए, पिकनिक मनाने के लिए सहन के इलाके में पहुँच जाती है। वहाँ पर माशाअल्लाह बड़ा खूबसूरत माहौल था, घास उगी हुई थी और जनाब मौसम बड़ा शानदार था। उन्होंने सारा दिन वहाँ पर गुजारा। और आपको पता है कि अरब जो है वो जैसे भी है, जिस वक्त चलते हैं ना, अपने घर से बाहर निकलते हैं, उनके साथ गावा होता है, खजूरें होती हैं, उसके अलावा चाय होती है। तो यानी सही मायने में वो एंजॉय करते हैं। और ये जो ख़ास तौर पर वो उनकी नशिस्त होती है ना, आराम से बैठ के जनाब घंटों के हिसाब से वो कहवा ऐसा ऐसा पीते रहते हैं, बातें भी करते रहते हैं। खैर, जिस वक्त शाम हुई, यानी सूरज ग़ुरूब होने के करीब, उनके चलो वापस चलते हैं। वो तकरीबन वहाँ से कोई घंटे 1.5 घंटे का सफ़र होगा। उन्होंने कहा चलो जी। अब हुआ यूँ कि इन फैमिली में से एक लड़की थी, तकरीबन उसकी उम्र 18-19 साल। वो हाजत के लिए वो थोड़ी सी ज़ाहिर बात है कि दूर चली गई वहाँ से। अब हुआ यूँ कि उन्होंने अपना सामान रखा और गाड़ियों के अंदर सवार हुए। अब जो जीएमसी वाले थे, उन्होंने ये समझा कि हमारी जो बेटी है वो डाटसन के अंदर सवार है, और डाटसन वालों ने ये समझा कि बेटी वो जीएमसी के अंदर बैठी हुई है। दोनों गाड़ियाँ वहाँ से रवाना हो गई। अच्छा, अब वो लड़की जिस वक्त फ़ारग होकर आई, उसने जाके देखा वो सब के सब जा चुके हैं। देखा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। बहरहाल इस दौरान में मगरब हो गई, गुरूब आफ्ताब हो चुका था, अंधेरा छा गया। उसने समझदारी का मुजाहरा किया, उसने इधर उधर देखा तो उसको दूर उसको एक जगह से हल्की हल्की लाइट रोशनी नज़र आई, तो वो उस रोशनी की तरफ चल पड़ी। लो जी नाज़रीन इकराम, चलती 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 वो जब वहाँ पहुँची तो वहाँ खैमा लगा हुआ था, वहाँ पे मनचले नौजवान बैठे हुए थे। अच्छा, जिस वक्त उन्होंने एक लड़की को आते देखा तो पहले तो वो घबरा गए कि कहीं ये जिन तो नहीं है, जिन भूत। खैर, उसने आके अस्सलाम वालेकुम कहा, रो रही थी, परेशान थी बहुत ज़्यादा। उनमें से एक, जो कि आपसे कह लीजिए कि ये जो नौजवान थे, उनका सरबराह, उसने कहा बहन बेटी बात क्या है। उसने कहा असल में ऐसा हुआ कि मैं ऐसे ऐसे अपने फैमिली के साथ आए हुए थे, हम हफ़रुल बातन के रहने वाले हैं, फ़लाना हमारा कबीला ख़ानदान है, तो गलतफ़हमी की बुनियाद पर वो चले गए हैं और मैंने वहाँ पहुँचा। उसने कहा कोई बात ही नहीं है, तो हमारी बहनों की तरह है, मैं अभी तुम्हें वहाँ पे छोड़ आता हूँ। उसने दूसरे बात में उसने कहा देखो यार, तुम यहाँ पे आराम करो, एंजॉय करो, तो मैं इसको जहाँ ना छोड़ के आता हूँ। लो जी नाज़रीन कराम, सुभान अल्लाह, मैं कई दफ़ा सोचता हूँ अल्लाह ताला के ने कैसे निज़ाम बनाए हुए हैं, किस तरीके से अल्लाह ताला जो है वो जोड़ते हैं। खैर, उसने उसको बिठाया और हफ़रुल बातन की तरफ चल दिया। अब उसकी बात दूसरी तरफ सुनिए। दूसरी तरफ ये हुआ कि जिस वक्त वो घंटा 1.5 घंटे का सफ़र करके हफ़रुल बातन पहुँचे, गाड़ियों से नीचे उतरे तो देखा कि उनकी बेटी, उनकी बहन नहीं है। वो किधर गई है? हाँ जी, अब ज़ाहिर बात है कि उनको पता चल गया कि भाई वो तो हम वहीं पे छोड़ आए हैं।
آپ یہ اندازہ کریں کہ عزیزو اللہ نہ کرے کسی کے ساتھ بھی اس قسم کا واقعہ ہو جائے، اس کے اوپر کیا گزرتی ہے۔ اس کا جو باپ تھا، لڑکی کا باپ، اس کو اتنا صدمہ ہوا کہ وہ بے ہوش ہو کے گر پڑا۔ رو رہے ہیں لوگ، پریشان ہیں بہت زیادہ، دعائیں ہو رہی ہیں، انا للہ و انا الیہ راجعون، یہ کیا ہو گیا، کیسے ہو گیا؟ بہرحال جو ہونا تھا وہ ہو چکا ہے۔ ناظرین کرام، یہ جو نوجوان، اس نے جنگ لڑکی بیٹھی ہوئی اس کے ساتھ، اس نے کیا کیا؟ اس نے بجائے اس بات کے کہ لڑکی کے گھر میں جائے، رات ہو چکی تھی ظاہر بات ہے، وہ سیدھا اپنے گھر گیا۔ اپنے گھر جا کے اس نے اپنی والدہ کو اٹھایا، اپنے والد کو اٹھایا، اس نے کہا ایسے ایسے یہ معاملہ ہوا ہے اور میں نہیں چاہتا ہوں کہ کسی قسم کی غلط فہمی ہو، یہ لڑکی ہے، آپ ایسا کریں ہم مل کے اس کے گھر جاتے ہیں اور اس کو وہاں پر ان کے چھوڑ کے آتے ہیں۔ ان کا بات تو سمجھداری، یہ سمجھداری کی بات تھی۔ لو جی ناظرین اکرام، اس لڑکے کی والد، اس کا نام محمد تھا، تو محمد نے کی والدہ جو ہے اس لڑکی کو اپنے سینے سے لگایا اور گاڑی میں بٹھایا، اس کے گھر میں پہنچ گئے۔ اب وہ ظاہر بات ہے کہ خواتین کا جو سیکشن تھا، ہاں جی، دروازہ اس نے ناک کیا، اندر داخل ہوئی۔ گھر والوں نے جب دیکھا ان کی بچی آ گئی ہے، نہ پوچھئے کہ ان کے اوپر کتنی خوشی، ہاں جی، اور وہ جو پریشان اور رو رہے تھے، اب الحمدللہ اس گھر میں جو ہے وہ خوشیاں دوڑ گئیں۔ لڑکی کو باعزت طریقے سے انہوں نے ان کے والدین کے سپرد کیا اور گھر واپس آ گئے۔ اب اگلا دن ہوا، جو لڑکی کا والد تھا اس نے محمد کو بلوایا، اس نے کہا دیکھ بات سن، تو نے ہماری بچی کی عزت کی، عفت کی حفاظت کی ہے، اب دو صورتیں ہیں تمہارے سامنے۔ ایک تو یہ ہے کہ جس طرح ایک تمہاری یہ بہنوں کی طرح ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ میں اس اپنی بیٹی کا رشتہ تمہارے ساتھ کرنے کے لیے تیار ہوں، بولو اس میں سے تمہیں کیا منظور ہے، تم کیا چاہتے ہو، تمہاری کیا رائے ہے؟ وہ نوجوان محمد کہنے لگا، اس نے کہا بات یہ ہے انکل کہ اگر آپ مجھ کو یہ اختیار دیتے ہیں تو پھر میں یہ دوسری بات آپ نے کہی ہے کہ میں اس کو اپنی بیوی کے طور پر اس کو قبول کروں، میں اس کے ساتھ شادی کر لوں۔ اس نے کہا اللہ برکت اللہ، جاؤ میں نے اپنی بیٹی کا نکاح تمہارے ساتھ کر دیا۔ اور ناظرین آپ کو پتہ ہے، اگر والد جو ہے یہ الفاظ کہہ دیتا ہے تو نکاح ہو جاتا ہے۔ ایک علیحدہ بات ہے کہ اس کے لیے حق مہر چاہیے، اس کے لیے لڑکی کی رضامندی اور اس کے ساتھ گواہ ہونے، لیکن اصل چیز جو ہے وہ ولی کا جو ہے یہ الفاظ کہنے۔ بہرحال اب ہوا یوں عزیزو، یہ نوجوان ابھی کالج جا رہا تھا یونیورسٹی کے اندر، جی، اس کے پاس نہ پائی نہ پیسہ، نہ اس کے پاس گھر اپنا، نہ اس کے پاس اپنی گاڑی، نہ ہی اس کے پاس نوکری تھی۔ لڑکی کے جو چچا ہیں ان کو جب پتہ چلا اس واقعے کا تو انہوں نے کہا کہ ہم اس کو اس کا ریوارڈ دیتے ہیں، اور وہ یہ ہے کہ ہم اس کا نوکری کا بھی بندوبست کرتے ہیں، اس کا حق مہر بھی ہم ادا کریں گے، اور اس کے ساتھ یہ ہے کہ ہم اس کو گھر، یعنی تینوں چیزیں ضروری ہوتی ہیں نا، حق مہر بھی ہو گیا، گھر بھی ہو گیا اور نوکری بھی ہو گئی۔ اور اس کا سبب جو تھا وہ یہ تھا کہ انہوں نے کہا کہ یہ نوجوان جو ہے اس کی دیانت، اس کی شرافت، اس کا حسن اخلاق، اور پھر ایسا ہی ہوا۔ الحمدللہ اس کو ملازمت بھی دے دی گئی، اس کا حق مہر بھی ادا کر دیا گیا، اس کو گاڑی بھی خرید کے دے دی گئی، اور محمد جو ہے جو اس واقعے کا راوی ہے وہ قسم کھا کر کہا کرتا تھا کہ میں نے اپنی شادی پر 1 ریال بھی خرچ نہیں کیا ہے۔ ناظرین اکرام، کیا یہ اللہ کا وعدہ نہیں ہے وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ۔ حقیقت بات جو ہے وہ یہ ہے، وہ تقویٰ لڑکی اکیلی تھی نا، لیکن اس نے اس کو عزت دی، احترام دیا، اس کی حفاظت کی، اس کو خیریت کے ساتھ، عزت کے ساتھ اس کو والدین تک پہنچایا، اور اللہ تعالیٰ نے پھر اس کو جو اجر و ثواب دیا وہ یہ تھا کہ اس کو گھر بھی مل گیا، نوکری بھی مل گئی، اور اس کے ساتھ اس کی شادی بھی ہو گئی۔
ناظرین اکرام، یہ محمد جو ہے آج بھی حفر الباطن میں اپنی اسی اہلیہ کے ساتھ اور اپنے بچوں کے ساتھ خوشگوار زندگی گزار رہا ہے۔ اس واقعے کا جو محاصل ہے وہ یہ ہے، انسان کی نیک نیتی، امانت داری، پاکیزہ کردار، صحیح وقت پر درست فیصلہ، یہ انسان کی پوری زندگی کو بدل کر سکتا ہے۔